वक्त कभी रुकता नहीं, तो चले वक्त के साथ। देश और दुनिया की सच्ची खबरों के लिए देखते रहें हर वक्त टाइम्स नेशन 24। आज लखनऊ में एक सेमिनार मुनक्किद किया जिसमें लोगों को ये तवज्जो दिलाई गई कि किस तरीके से अपनी औकाफ की जमीनों को आप बचा सकते हैं। पहली चीज तो आप ये समझो कि एसआईआर कोई नई चीज नहीं है। एसआईआर भारत में 8 मर्तबा हो चुका है और 2003 में भी एसआईआर हुआ है। फर्क सिर्फ इस एसआईआर में और माजी के एसआईआर में ये है कि इस एसआईआर को इन्होंने दरअसल एनआरसी के रास्ते से मुल्क में मुतारफ कराया है। जमीयतुल उलमाए हिंद द्वारा लखनऊ के सुन्नी इंटर कॉलेज में एक अवामी जलसे का आयोजन किया गया, जिसमें मुस्लिम समाज में सुधार, माशरे की इस्लाह, फिरका परस्ती के बुरे असरात और फिरका परस्ती को जड़ से ख़त्म करने के लिए आपसी भाईचारे के फ़रोग़, गंगा जमनी तहजीब को बढ़ावा देने, मुसलमानों को फिरका परस्ती का शिकार बनने से बचने के लिए जज्बात पर काबू रखने की तलकीन, मुस्लिम तालीमी अदारे के क़याम पर ज़ोर देने जैसे मुद्दों पर तबादले ख्याल करने के अलावा वक्फ प्रॉपर्टी के रजिस्ट्रेशन को संजीदगी से लेने और कमेटी बनाकर उम्मीद सेंट्रल पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन में मदद करने और मौजूदा दिनों में SIR स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन के तहत वोटर्स लिस्ट में अपना नाम सही मालूमात के साथ दर्ज करवाने की अपील की गई। इस अवसर पर इस अवामी जलसे में शामिल हुए मेहमानों ने SIR यानी शहरी शनाख्त की तस्दीक के अमल के तरीक़ेकार पर सवालिया निशान लगाते हुए इलेक्शन कमीशन की नीयत पर भी सवाल उठाए। नेज़ मुसलमानों से इंतहाई मोहतात रहकर इस अमल से गुजरने की ताकीद की गई। ये वक्त की अहम ज़रूरत है, हम इसकी दावत देते हैं और इसी पर हम अमल पैरा हैं। और हम ये समझते हैं कि जो लोग कौमी और मिली मसाइल में भी इकट्ठा होने को तैयार नहीं हैं, वो अपने मुस्तक़बिल को नुकसान पहुंचा रहे हैं और कौम को गलत राह पर डालने की कोशिश कर रहे हैं। जब तक कौमी और मिली मसाइल में कौम एक प्लेटफार्म पर नहीं आएगी, उस वक्त तक आवाज़ में क़ुव्वत पैदा नहीं होगी। हम इसी के दाई हैं और जमीयत उलमा इसी पर अमल करती आई है। SIR के बारे में आपने पूछा, मैं ये समझता हूँ कि कौम में बेदारी पैदा होनी चाहिए और हम आज के प्रोग्राम में भी उसके हवाले से अहम पॉइंट अपने वर्कर्स के सामने रख रहे हैं ताकि वो अपने अपने इलाकों में जा कर के मुसलमानों को बेदार करें और उन चीज़ों के मुहैया करने पर उन्हें आमादा करें जिनको मांगा गया है, और अगर किसी के पास नहीं है तो उसकी तैयारी कराने में उसकी मदद करें। इसमें पीछे नहीं रहना चाहिए, वरना आने वाले वक्त में कौम को नुकसान उठाना है। तो आपके बारे में जो हालात में सूरत हाल बनी हुई है, सरकार की तरफ से हमेशा से ये रहा है कि आपको किसी करके 5 दिसंबर छोटा सा बहुत मुद्दत दी गई है, जिस पर रीड पोर्टल के जरिए तमाम रजिस्ट्रेशन क्या मुमकिन है? क्या आप इसके जरिए सरकार के तमाम लोगों को जरिए पैगाम देना चाहेंगे कि इस मुद्दत को बढ़ाया जाए ताकि जितने भी औकात को रजिस्टर किया? हमारा ये मुतालबा है और हम ये अपील करते हैं सरकार से कि मुद्दत में तोसी हो ताकि लोग बसहूलत अपने वक्फ जायदाद को उम्मीद पोर्टल पर डालने में कामयाब हों। और हम ये पैगाम देते रहें और आज भी दे रहे हैं कि लोग उम्मीद पोर्टल पर अपनी रजिस्टर्ड औकात को डालने में कोताही न करें। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर डालने के लिए सब तैयार भी हो जाएंगे जैसा कि उम्मीद है, फिर भी ये वक्त कम रहेगा, इस मुद्दत में तौसीह होनी चाहिए। देखिए, SIR को लेकर के हम शुरू से कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन इस देश में अपनी विश्वसनीयता खोता जा रहा है। SIR भारत में पहले भी हुए हैं, 2003 का भी SIR हुआ है। अगर ये सामान्य तरीके से SIR होता है तो इस पर किसी को कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन SIR को अगर आप एज के हिसाब से डिसाइड करते हैं कि कौन 1987 से पहले का था, बात का, तो इसकी क्या जरूरत है? अगर आप नागरिकता तय कर रहे हैं तो आप एज को क्यों तय कर रहे हैं? ये सवालात हैं। बिहार में आपने कहा घुसपैठिए हैं, इसलिए हम SIR कर रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन को देश को बताना चाहिए कि बिहार में कितने % घुसपैठिए मिले, ये इस सवाल का आंसर करना चाहिए।
تو SIR کی کامن پرکریا پر آپتی نہیں ہے. یہ بھی ایک کنفیوژن ہے کہ ہم SIR پر ہم SIR کے طریقہ کار پر آبجیکشن کر رہے ہیں کہ ہمیں آپ کا طریقہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ہم تو جاگروکتا پھیلا رہے ہیں, یہ سمیلن ہی جاگروکتا پھیلانے کے لیے بلایا گیا. آپ کے لیے بھی یہی طرح ہے. سرکار کی جتنے بھی امینڈمنٹ آ رہے ہیں یا بل لے کے آ رہے ہیں, ان کی نیت پر کیا شک کرنے یا اس طریقے دیکھیے, نیت پر میں کوئی شک کرنے والا نہیں ہوں. بھارت ایک ڈیموکریٹک راجیہ ہے دنیا کے اندر, یہاں سمویدھان سپریم ہے. اب میں کسی پر بلیم کروں کہ آپ غلط کر رہے ہو تو یہ کوئی ویدک آپشن نہیں ہے. بھارت کے سمویدھان کو آپ کہاں اگنور کر رہے ہو؟ اگر آپ مدرسوں کے خلاف کارروائی کر رہے ہو, آپ 25 کو اگنور کر رہے ہو, آپ 30 کو اگنور کر رہے ہو, آپ وقف میں 26 کو اگنور کر رہے ہو, تو آپ جہاں بھائی ووٹ دینا لیگل رائٹ ہے نا, تو آپ کیا لیگل رائٹ سے لوگوں کو ونچت رکھ دو گے؟ یہ آپ کو ادھیکار کس نے دیا ہے؟ بھارت کا سمویدھان جو ہے وہ سپریم ہے. کوئی بھی پارلیمنٹ ایکٹ اگر لاتی ہے اور سمویدھان کی نیو کے خلاف ہے تو اس کو بھارت کیسے قبول کر سکتا ہے؟ اس اجلاس کا واحد یہ مقصد ہے کہ ہماری جمعیت کے جتنے بھی لوگ ہیں, ممبرز ہیں, کارکن ہیں, ورکرز ہیں, ان سب کو اس چیز کے بارے میں بتایا جائے کہ ہم لوگ کو جمہوریت اس دیش میں اور عام کرنی ہے, اور جمہوریت سے ہی جو اس دیش کا قاعدہ قانون ہے, جمہوریت سے ہی اس دیش میں ہم لوگ کو چلنا ہے اور اپنے کاموں کو سب کے ساتھ مل کر, سب کے ساتھ رہتے ہوئے چلنا ہے. جہاں تک قانون کی بات ہے, جہاں تک گورنمنٹ نے جو قانون نافذ کیے ہیں اوقاف کو لے کر, وقف کو لے کر, اس سے بھی ریلیٹڈ یہاں پہ تفصیلات بتائی جا رہی ہیں. اور جمعیت اپنی ریسرچ مولانا سید کعب رشیدی صاحب, لیگل ایڈوائزر جمعیت علماء ہند, ان کے ذریعے یہاں پہ سب پیش کیا جا رہا ہے اور سب کو اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے تاکہ وہ اس چیز کو اپنے اپنے ایریاز میں 23 ضلع سے لوگ یہاں سے آئے ہیں, 23 ڈسٹرکٹ سے UP کے لوگ یہاں پہ جڑے ہیں, تو اپنے اپنے ضلعوں میں اس حساب سے کام کریں تاکہ یہ کام گورنمنٹ کے ساتھ مل کے ہم لوگ اس کام کو اور آگے بڑھا سکیں اور گورنمنٹ کا کام آسان کر سکیں. SIR کا پہلا جو مرحلہ ہے, جیسے کہ بہار میں دیکھنے کو ملا اور اب الیکشن ہو رہے ہیں, ویسے ہی تھی کہ ریویژن بالکل ہونا ہی چاہیے. اور جیسا کہ الیکشن کمیشن کر رہا ہے, ہم لوگ پورے گورنمنٹ اور الیکشن کمیشن کے ساتھ ہیں, اور ہم لوگ وہی اپنی قوم کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اپنے ڈاکومنٹس اس حساب سے درست کر لیں, جیسا کہ وہاں پہ بتایا جا رہا ہے. جو ڈاکومنٹس کی ضرورت ہے اس کو پورا کر لیں تاکہ ہمارے لیے بھی آسانی ہو اور سرکار کے لیے بھی آسانی ہو کہ ہم لوگ ووٹر لسٹ میں اپنا نام شامل کر سکیں اور اپنے لیڈرز کو جس کو بھی چننا چاہیں چن سکیں. اور باقی جمعیت علماء ہند اتر پردیش کی طرف سے ہم سب دیش واسیوں سے یہی اپیل کریں گے کہ سب ایک رہ کے چلیں, سب لوگ اپنی چیزوں کو درست کر لیں. یہ سرکار ہم لوگ کو موقع دے رہی ہے درست کرنے کا, ہم تو یہ اس اینگل کو دیکھتے ہیں, جمعیت اس اینگل کو دیکھتی ہے, اور اس موقع کا پورا فائدہ اٹھائیں, اپنا ووٹر لسٹ میں نام بڑھا لیں, اپنے اوقاف کو, اپنے وقف کی پراپرٹیز کو اسی حساب سے رجسٹر کر لیں امید سینٹرل پورٹل پہ. اور حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب جو صدر محترم جمعیت علماء ہند, اور مولانا ارشد رشیدی صاحب اتر پردیش جمعیت کے صدر ہیں, ان کی صدارت میں ہم لوگ یہ پروگرام کو آج کر رہے ہیں, اور بہت کامیاب پروگرام یہ چل رہا ہے. اور اس پروگرام کے ذریعے ہم لوگ پورے دیش میں, پورے اتر پردیش میں یہ میسج عام کرنا چاہتے ہیں. اس اوسر پر موجودہ صورتحال کے پیش نظر آپسی اتحاد کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے مسائل کا سامنا کرنے کو وقت کی اہم ترین ضرورت قرار دیا گیا. اطہر کاظمی کی ایک خاص رپورٹ, ٹائمز نیشن 24 لکھنؤ. دیکھتے رہیں ہر وقت ٹائمز نیشن 24.